अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। तकरीबन 190 के करीब फेसलेस वीडियोस बनाने के बाद आज पहली दफ़ा मैं आप लोगों से फ़ेस टू फेस मुखातिब हूँ, जिसका एक रीज़न है कि तकरीबन आज से 3 से 4 दिन पहले मेरे साथ एक इंसिडेंट हुआ। तो सोचा यही बेहतरीन तरीका था आप लोगों को उसके बारे में एक्सप्लेन करने का, और उन दोस्तों के लिए जिनके साथ ये इंसिडेंट हो जाए, अल्लाह ना करे, तो उसका क्या सॉल्यूशन है या क्या हल होता है। तो मैं कोशिश करता हूँ कि अपना फेस दिखाए बगैर ही लोगों तक अपनी नॉलेज, टेक्निकल स्किल्स, उनके इंटरव्यू या उनके जो एग्ज़ाम्स वगैरह होते हैं तो उनमें उनकी हेल्प की जाए। उसमें फेस दिखाना इम्पोर्टेंट नहीं है, मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि उनको टेक्निकल नॉलेज दी जाए। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें। एक्चुअली वाकया ये हुआ कि तकरीबन 27 जुलाई की शाम को मुझे अपने मोबाइल के एक पॉपअप मैसेज आया, तो जिसमें मतलब इंडिकेट हुआ कि कोई विंडोज़ से आपके जो अकाउंट है उससे लॉगिन की परमिशन मांग रहा है। तो उसको मैंने डिनाई किया, मतलब अनअक्सेप्ट किया। तो मैंने कहा कोई नॉर्मल होगा, कोई इशू नहीं है। फिर तकरीबन 1 घंटे बाद मैं अपनी एक वीडियो मैंने बनाई हुई थी उसको मैं अपलोड करने लगा। ये जो लास्ट वीडियो मैंने पेंटर थ्योरी की कल डाली है, तो ये 27 तारीख की शाम को मैं जब अपलोड कर रहा था तो वीडियो अपलोड हो गई। अब उसके बाद कुछ कवर लेटर होते हैं ये वो, तो अभी पब्लिक नहीं की थी। तो ये अभी मैं कर रहा था तो बीच में अचानक मेरा सिस्टम जो है वो लॉग आउट हो गया। सिस्टम लॉग आउट हो गया, लैपटॉप से मैं कर रहा था अपने से। तो फिर मैंने मोबाइल में चेक किया, वहाँ से भी लॉग आउट हो गया। फिर जब मैंने उसको लॉगिन करने की कोशिश की, तो उसमें आ रहा है कि मतलब लॉगिन नहीं हो रहा। ठीक है, उसमें आ रहा था कि आपका पासवर्ड जो है 2-3 मिनट पहले चेंज हो गया है। ठीक है, तो पासवर्ड आपका चेंज हो गया, मैंने तो नहीं किया, तो मैं सडनली शॉक हो गया। तो फिर मेरी एक बैकअप दूसरे मोबाइल में ईमेल थी, तो उस पे 3 एक साथ ईमेल आ गई कि आपका पासवर्ड चेंज हो गया है, और आपका रिकवरी ईमेल होता है, एक रिकवरी ईमेल देते हैं ईमेल के साथ, रिकवरी ईमेल चेंज हो गया है, और जो है उसके साथ रिकवरी फ़ोन नंबर वो भी चेंज हो गया है, और साथ में एक टू की वेरिफिकेशन, वो गूगल की एक यूएसबी टाइप होती है सिक्योरिटी की, वो ऐड कर दी है। तो मैं 3-4 दफ़ा मैंने कोशिश की, सडनली ये तो मतलब नहीं हुआ, मैं खुद परेशान। तो मैं आधा घंटा तकरीबन ट्राई करता रहा डिफरेंट लैपटॉप से, मोबाइल से, उसमें पासवर्ड वेरीफाई मैं करने की कोशिश कर रहा था या फॉरगेट करके कोशिश कर रहा था। फॉरगेट में ये होता है कि आपके मोबाइल नंबर पे या ईमेल पे मैसेज आता है, तो वो उसने ऑलरेडी चेंज कर दी थी, तो वो ऑप्शन भी नहीं आ रहा था। उसमें आ रहा था कि आप सिक्योरिटी की इंसर्ट करें, ये साइट पे आप देख सकते हैं, तो ये वाला ऑप्शन आ रहा था। तो ये आप दूसरे भी देख सकते हैं, ईमेल भी चेंज हो गई, और रिकवरी ईमेल, रिकवरी फ़ोन, सब कुछ चेंज हो गया। तो मैं काफ़ी परेशान हो गया, सडनली ये हुआ। फिर मेरे कुछ जानने वाले दोस्त हैं, आईटी इंजीनियर हैं, आईटी में काम करते हैं, तो मैंने उनको सिचुएशन बताई। एक दो दोस्त ने मुझसे ईमेल एड्रेस और पासवर्ड भी लिया, तो उन लोगों ने जब चेक किया तो उसने कहा असद ये नामुमकिन है, मतलब अब ये रिटर्न नहीं हो सकता। उसने सब कुछ चेंज कर दिया है, रिकवरी ईमेल, रिकवरी फ़ोन नंबर, पासवर्ड, प्लस में ये जो सिक्योरिटी की लगाई है ना, यूएसबी टाइप की है, मुझे पहले नहीं पता था, अभी पता चला है जब ये इंसिडेंट हुआ है। तो उसने दोस्तों ने यही कहा कि अब नामुमकिन है, तो आप ऐसे करो कि गूगल को या जीमेल वालों को आप ईमेल करो। तो मैं फिर सर्च किया, तो वीडियोस देखी मैंने जीमेल या गूगल वालों से कैसे रब्ता किया जाए। तो अनफॉर्चुनेटली जीमेल और गूगल वालों के पास भी ऐसा कोई मैकेनिज़्म नहीं है जहां पे हम उनके पास जाके उनको प्रॉपर हम अपनी कंप्लेन नोट करवा लें। तो जितने भी मैंने देखे उनकी रिपोर्ट टाइप कंप्लेन थी, तो उसमें वो आ रहा था कि आपका पासवर्ड अगर लॉस हो गया है या भूल गया है या नंबर उसमें कोई नहीं
हैकर वाला का कोई नहीं, हैकर का ऑप्शन आ रहा था, रिकवरी ईमेल का वो तो ऑलरेडी आ नहीं रही थी, क्योंकि उसने अपना तरफ से पक्का काम कर दिया, हर चीज़ चेंज कर दी। तो मेरे जितने भी आईटी वाले दोस्त थे तो मैंने उनसे पूछा, उन्होंने सब ने मुझे कहा गूगल के अलावा असद ये आपका अकाउंट नहीं मिल सकता। तो फिर मैंने यूट्यूब पे बहुत सारी वीडियो सर्च की, किसी ने कहा कि हेल्प में पोस्ट करें, किसी में कहा कम्युनिटी में करें, क्योंकि गूगल में सिर्फ हेल्प और कम्युनिटी का ऑप्शन आ रहा था। फिर यूट्यूब में मैं गया तो यूट्यूब में ही सर्च में आया था, उसमें भी हेल्प और कम्युनिटी का वो ऐसे समझो कमेंट होता है, लोग आपको सजेस्ट करते हैं, कोई प्रॉपर उसमें कंप्लेन का नहीं होता। तो तकरीबन मैं रात को सारी रात 2-3 बजे तक लगा रहा। तो इस दौरान मैं सर्च करने लगा तो काफ़ी ऐसे मुझे स्कैमर भी मिले, बाहर वाले मुझे कह रहे थे आप इतने हमें पैसे दो तो हम आपको रिकवर करवा देते हैं। कुछ ऑनलाइन थे, कहते हैं उन्होंने इवन पेमेंट भी भेजा, $1 भेजो फिर हमारा टेक्नीशियन आपसे रब्ता करेगा। तो स्पेशली मुझे दोस्तों ने मना किया कि पेमेंट किसी को नहीं करना, ये आप और स्कैम में फंस जाओगे। तो इससे तकरीबन 24 घंटे से ऊपर गुजर गए, मैंने तकरीबन हर वेबसाइट, गूगल सपोर्ट, हर जगह जो है ना, जो भी मुझे मिली मैंने कंप्लेन की, जीमेल से, अपना गूगल एडसेंस से, क्योंकि इनका प्रॉपर कोई कंप्लेन का ह्यूमन है नहीं जहाँ पे हम कर सके। बहुत मैंने सर्च की, इवन इनके जो कुछ होते हैं गूगल सपोर्ट की एक मुझे एड्रेस मिली, पर उसका ऑप्शन ये था कि आप कोर्ट में केस करें फिर उसकी अटैचमेंट हमें भेजें, तो नहीं हुआ। तो ऐसे समझे कि तकरीबन मैंने पूरी होप जो है वो लॉस्ट कर दी थी, मुझे उम्मीद चली गई थी कि अपना शायद मुझे ये चैनल मेरा नहीं मिलेगा। मुझे दुख इस बात का था कि मेरी 2.5 से 3 साल की मेहनत थी। तो दूसरा ये था कि मेरे चैनल की वजह से तकरीबन हज़ारों लोग, चाहे सऊदी अरब में या अभी इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश में प्रोफेशनल टेस्ट हो रहे हैं, एग्ज़ाम हो रहे हैं, तो तैयारी का कोई ऐसा प्रॉपर प्लेटफॉर्म यूट्यूब पे नहीं है जो गाइड करता हो, टेस्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देता हो। तकरीबन 100% एग्ज़ाम उसी में से आ रहे और गाइडेंस मिल रही है। मुझे सबसे ज़्यादा दुख यही था कि मेरा प्लेटफॉर्म चला गया, तो मैं अब क्या करूँगा, मेरे पास कोई बैकअप नहीं था। तो बड़ा परेशान था, सैड था, ऑलमोस्ट मैंने अपनी होप जो है वो लॉस कर दी। तो फिर मैंने, मेरे ग्रुप्स थे कुछ, उन सब ग्रुप्स में मैंने वो किया, मैंने कहा कोई सपोर्ट कर सकता है या कोई कांटेक्ट है। फिर एक दोस्त के थ्रू मुझे रेफरेंस मिला कि उसने कहा आप ऐसा करें, गूगल के पास या जीमेल वालों का कोई प्रॉपर मैकेनिज्म नहीं है, आप ऐसे करें कि आप यूट्यूब वालों को रब्ता करें। मैंने कहा यूट्यूब का आप मुझे वे बताएं, रास्ता बताएं कैसे करना है। तो फिर उसने मुझे बताया कि आप ट्विटर पे जाओ, यूट्यूब्स के हैंडल्स हैं, ट्विटर पे जाके यूट्यूब्स के हैंडल्स हैं, उनको आप जो है ना टैग करो, उनको बोलो कि प्लीज़ हेल्प। फिर मैंने, मेरा ट्विटर अकाउंट बंद था तो मैं गया, अकाउंट रिकवर किया। फिर मैंने 3-4 अकाउंट थे, यूट्यूब था, यूट्यूब हेल्प था, टीम यूट्यूब था, जितने भी मिले तो मैंने सबको ना टैग किया। 2-3 दफ़ा मैंने टैग किया। फिर मैंने अपने दोस्तों को बोला कि आप इसको शेयर करें कि ज़्यादा से ज़्यादा उनकी नोटिस में आ जाए। तो ये स्क्रीनशॉट भी आप देख सकते हैं। तो इस तरह से मैंने उनको रीच करने की कोशिश की। तो दोस्तों ने भी उसको शेयर किया। तो 2 घंटे बाद तकरीबन ट्विटर से मुझे मैसेज आया, यूट्यूब से, टीम यूट्यूब से ट्विटर पे मुझे मैसेज आया। तो उन्होंने कहा कि मतलब आपकी कंप्लेन है, ये आपका, हम आपको फॉर्म भेज रहे हैं तो आप इसको फिल करें। तो उन्होंने एक लिंक भेजा, जब मैं लिंक उसको ओपन कर रहा था तो वो लिंक नहीं ओपन हो रहा था। तो उसमें मतलब वही चीज़ एक जो जीमेल पे होती है ना बोट वाली, वो आ रही थी। फिर मैंने उनको लिखा, मैंने कहा ये जो आपने लिंक भेजा है, उसी मैसेज पे मैंने रिप्लाई किया, तो ये ओपन नहीं हो रहा, ये बता रहा है, तो इसमें कोई ऑप्शन नहीं है। फिर उन्होंने मुझे फ़ौरन ही मुझे रिप्लाई किया कि आप ऐसा करें कि आप अपनी एक ईमेल भेजें जिससे आपसे रब्ता हो, हम उस ईमेल को यहाँ से हम वैलिडेट करेंगे, ऑथोराइज़ करेंगे कि आप तक इस फार्म की रसाई हो। फिर मैंने उनको अपनी ईमेल भेजी। फिर उन्होंने दोबारा मुझे वो भेजा, फॉर्म भेजा। तो उस फॉर्म को मैंने जब ओपन किया, उसने ईमेल एड्रेस मांगी, वो ईमेल एड्रेस डाल के जो उन लोगों ने वैलिडेट की, वरना उससे नहीं खुल रहा था,
پھر کھولا تو ایک بہت بڑا فارم آیا، بہت بڑا فارم، مطلب اس میں تقریباً 30 سے 40 کوسچن بیسک پوچھے، وہ چینل کے ریگارڈنگ تھے۔ تو تھوڑے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جیسے تو سب سے پہلے کانٹیکٹ ای میل پوچھی، مطلب کس سے کے تھرو آپ سے رابطہ کریں۔ پھر اس میں ہوتا ہے کہ انہوں نے ایک لنک بھیجا، اس سے یہ فارم کھلا۔ پھر کیا ہوا کہ کافی سارے، آپ کا کمپلیٹ نام کیا ہے، آپ کے جو یوٹیوب پہ ای میل تھی وہ کون سی ہے وہ آپ کنفرم کریں، آپ نے یوٹیوب کا چینل کب بنایا تھا تو وہ بتائیں۔ پھر اس کے بعد کہ آپ کب سے یہ مطلب ویڈیو ڈالنا شروع کی، لاسٹ ویڈیو آپ نے کب ڈالی، آپ کہاں سے ویڈیو اپلوڈ کرتے ہیں، لوکیشن ایگزیکٹ آپ کی کیا ہے، کون کون سے ڈیوائس آپ جو ہیں وہ یوز کرتے ہیں، اور لاسٹ 6 منتھ میں آپ نے کہاں کہاں موو کیا ہے اور کہاں کہاں سے آپ نے ویڈیوز اپلوڈ کی ہیں۔ تو اس طریقے سے تھا۔ پھر اس نے کہا کہ آپ کرنٹلی کہاں پہ ہیں، وہ سسٹم کہاں ہے جہاں سے آپ ویڈیوز اپلوڈ کرتے ہیں تو وہ بتاؤ۔ تو پھر اس کے بعد یہ انہوں نے ایک لنک بھیجا، اس میں آئی پی ایڈریس کا، انہوں نے کہا اس کو کلک کرو، اس میں جو بھی آئی پی ایڈریس آئے وہ ہمیں بھیجو، مطلب اس کوسچن تھا اس میں آپ رپلائی کرو۔ تو وہ بھیجا۔ پھر اس کے بعد ایک ایڈ سینس اکاؤنٹ ہوتا ہے، وہ انہوں نے پوچھا کون سا آپ کا لنک ہے، اس کے اندر کون سی اس کی آئی ڈی ہے۔ پھر چینل کی ایک آئی ڈی پوچھی، چینل کی آئی ڈی یہ نارمل نہیں ہوتی، وہ تب ہوتا ہے جب آپ اپنے اس سے لاگ ان کرتے ہیں۔ وہ مجھے بڑی مشکل سے ملی، بہت ڈھونڈی، کیونکہ چینل تک میری اسیس نہیں تھی، بس کسی طریقے سے وہ میں نے ڈھونڈ لی۔ لاسٹ ویڈیو انہوں نے پوچھی، اس کا لنک انہوں نے کہا کہ مطلب وہ بھیجیں۔ تو اور بہت سارے کوسچن ہیں، ابھی بہت سارے، ایون مجھے یاد نہیں ہے آپ کی ریکوری ای میل کون سی تھی جب آپ چینل چلا رہے تھے، ریکوری فون کون سا تھا۔ تو مطلب اگر آپ واقعی اس کے اونر ہیں تو پھر بھی آپ کو بڑی محنت سرچ سے وہ چیزیں پتہ ہوں گی، اتنی باریکی میں ان لوگوں نے پوچھا۔ پھر آخر میں انہوں نے پوچھا کہ مطلب کیا انسیڈنٹ ہوا، میں نے سارا بتایا کہ ایسے پاپ اپ میسج ہوا ہے، ایسے ایسے آیا اتنے بجے، پھر یہ چیزیں چینج ہو گئی۔ تو اس کے علاوہ انہوں نے پوچھا مجھ سے کہ آپ نے ریسنٹلی کوئی سافٹ ویئر اپلوڈ کیا ہے، ڈاؤن لوڈ کیا ہے، اگر کیا ہے تو اس کا لنک بتاؤ، یا کسی کو پاسورڈ دیا ہے یا کسی نے چرایا ہے یا کوئی ایسی، مطلب بہت ساری چیزیں انہوں نے پوچھی۔ اور ساتھ میں انہوں نے اسکرین شاٹ کا آپشن بھی دیا کہ آپ اس کو ایڈ کر کے جو ہے نا وہ ہمیں بھیجیں۔ تو بہرحال مجھے ایک امید سی ہو گئی، کیونکہ میں حق پہ تھا، میری محنت تھی، مجھے تھا چانس کہ مجھے میرا چینل مل جائے گا۔ تو میں نے پھر وہ فارم فل کر کے سبمٹ کروا دیا، سبمٹ کروایا۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد پھر ان کا پھر رپلائی آیا کہ ہم آپ کا ریویو کر رہے ہیں، تو آپ کو ود ان 1 بزنس ڈے میں ہم آپ کو رپلائی کریں گے۔ پھر تقریباً رات کو میں نے یہ کیا، میں فارم بھرتے بھرتے تو میں 9-10 بجے سے لگا کو رات کو 3-3:30 ہو گئے، تو سبمٹ کروا دیا۔ تو صبح کو تقریباً 7 بجے کے قریب ان کی ای میل آئی۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کنفرم کیا کہ ہم ایکسیپٹ کرتے ہیں کہ یہ چینل آپ سے بلونگ کرتا ہے، اور 27 تاریخ کو واقعی آپ کا چینل جو ہے وہ ہیک ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر انہوں نے کہا، بولا کہ ہم ایک اور جو ہے آپ کی ریکویسٹ جنریٹ کر رہے ہیں، ہماری دوسری ای میل سے وہ آپ سے رابطہ کریں گے، آپ کی ریکوری کا وہ پروسیس بتائیں گے۔ پھر تقریباً 2 سے 3 گھنٹے بعد پھر ایک اور ان کے سسٹم سے ای میل آئی، تو انہوں نے یہی کہا کہ مطلب آپ کا چینل جو ہے ٹھیک ہے، آپ کا ہے، تو یہ لنک ہیں، یہ پروسیس ہیں، اس کو پورا کریں اور آپ کا ریکور ہو جائے گا۔ تو مطلب میں خوش ہو گیا، شکر ہے اللہ کا، میں بڑا وہ ہوا۔ پھر میں نے جب اس لنک کو کرنے کی کوشش کی، اس میں بھی سیم آ رہا تھا، ابھی تک اس کی جو سیکیورٹی کی تھی وہ لگی ہوئی تھی، ریموو نہیں ہوئی۔ تو پھر میں پریشان ہو گیا، پھر میں نے دوبارہ ان کو اسکرین شاٹ لے کے ان کو ای میل کی۔ پھر 2-3 گھنٹے بعد جو ہے پھر ان کی ایک ای میل آئی، تو انہوں نے پھر ایک اور لنک بھیجا، انہوں نے کہا کہ آپ اپنا اس پہ پاسورڈ سیٹ کریں، ٹھیک ہے۔ پاسورڈ کے ساتھ پھر انہوں نے مجھ سے کافی چیزیں مانگی، انہوں نے یہ مانگا کہ آپ نے ابھی کون سے سسٹم میں لاگ ان کیا ہے، اس کی آئی پی ایڈریس کیا ہے، آئی پی ایڈریس کا بھی وہ لنک بھیجتے ہیں، اسی لنک پہ آپ نے اوکے کر کے ان کو بھیجنا ہے، ٹھیک ہے، وہ کاپی کر کے وہ ان کو بھیجنا ہے۔ پھر انہوں نے یہ کہا کہ مطلب کہ آپ کتنے دن تک فیوچر میں اسی ڈیوائس پہ چلائیں گے، کانٹیکٹ میں رہیں گے، اور ابھی کون سا ہے، کتنے موبائل کنیکٹ کیے ہیں اس ای میل سے، کتنے لیپ ٹاپ ہیں۔
تو یہ انفارمیشن میں نے ان کو دی، پلس میں انہوں نے مطلب مجھے یہ ریکمینڈ کیا کہ آپ اپنا پاسورڈ چینج کریں، آپ اپنی جو ریکوری ای میل ہے وہ چینج کریں، آپ اپنا ریکوری جو فون ہے وہ چینج کریں، اور 2 اسٹیپ ویریفیکیشن بھی آپ اپنی کمپلیٹ کریں۔ تو پھر میں نے سارے یہ پروسیس کیا، الحمدللہ میرا چینل جو ہے وہ ریکور ہو گیا۔ تو یہ سارے پھر میں نے ان کو کی، انہوں نے تقریباً 8 سے 10 گھنٹے اس کو آبزرو کیا، پھر بعد میں مجھے مطلب انہوں نے کانگریٹس کی ای میل بھی بھیجی اور بولا کہ آپ لکی ہو، ٹھیک ہے آپ کو مل گیا ہے، مونیٹائزیشن پہ بھی کوئی خطرہ نہیں۔ تو اس کے ساتھ ہی میرا چینل جو ہے الحمدللہ ریکور ہو گیا۔ تو میں ایک دفعہ پھر اپنے سب دوستوں کا، بھائیوں کا، اور یوٹیوب فیملی کا اور یوٹیوب ٹیم کا بہت دل سے شکر گزار ہوں۔ اگر زندگی رہی تو آپ سے رابطہ رہے گا ٹیکنیکل ویڈیوز اور اپڈیٹس کے ریگارڈنگ۔ تو یہ تھی اپڈیٹ جو میں نے سمجھا آج بائی فیس آ کے آپ دوستوں کو سے شیئر کر دوں۔ ریئلی یہ بہت ہی پینفل تھے میرے لیے، تقریباً یہ جو 48 سے 62 گھنٹے تھے، تقریباً 72 گھنٹے سمجھ لیں، بہت ہی پینفل تھے، بہت ہی پریشان تھا میں، کیونکہ سڈنلی ہو گیا۔ میں لوگوں کے بھلے کے لیے کام کرتا ہوں، ٹھیک ہے، میں نے اپنی کوئی نمائش نہیں کرنی، لوگوں کی ہیلپ کرنی، لوگوں کی مدد کرنی۔ الحمدللہ ہو گیا، شکر ہے اللہ کا، اور سب آپ دوستوں کی بڑی مہربانی، آپ ایسے ہی سپورٹ کرتے رہا کریں۔ اگر آپ لوگ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنے دوستوں میں شیئر کر دیں۔ اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک، اللہ حافظ۔